अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हायर एजुकेशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने तालीम व तहकीक का क्या हशर किया, आज हम इस पर बात करेंगे। पाकिस्तान में हायर एजुकेशन कमीशन नाम की चिड़िया मुशर्रफ ने इजाद की। इस काम के लिए उसने जामिया कराची के कीमिया के प्रोफेसर डॉक्टर अताउर रहमान का इंतखाब किया। अताउर रहमान साहब ने HEC के ज़रिए इस मुल्क की तालीम को एटम बम लगाकर उड़ा दिया। बाद में अताउर रहमान साहब से तो HEC की जान छूट गई, मगर HEC खुद एक बला बन चुका था। HEC ने अपनी इब्तदा में मॉडल यूनिवर्सिटी आर्डिनेंस के इतलाक़ के लिए जामियात पर धावा बोला। ये 2002 ईस्वी की बात है। मॉडल यूनिवर्सिटी आर्डिनेंस सरकारी जामियात से आर्ट्स और दीगर गैर अहम साइंसेज को देश निकाला देने की कोशिश थी। मुशर्रफ को मुल्क में बस अपनी पसंद की साइंस और टेक्नोलॉजी चाहिए थी। तब सभी सरकारी जामियात में इस आर्डिनेंस के खिलाफ शदीद मुजाहरे हुए, जिनके नतीजे में HEC को पीछे हटना पड़ा। HEC तब एक नया इदारा था। अताउर रहमान साहब को जब लगा कि वो अपने हुक्मनामों से जामियात को नहीं चला सकते, तो उन्होंने एक नया पैंतरा बदला। उन्होंने असातिज़ा को मखसूस किस्म की रिश्वत देकर HEC के खिलाफ मौजूद जज्बात को ख़त्म करने की ठानी। जामियात की ग्रांट्स बढ़ा दी गई और तनख्वाहों में इजाफा हुआ। जामियात के असातिज़ा के ग्रेड बढ़ा दिए गए और फिर ट्रेवल ग्रांट के सिलसिले शुरू कर दिए गए। अब जामियात से असातिज़ा ने हर अजीब व गरीब किस्म के कॉन्फ्रेंसों में अपने इंतहाई फजूल दर्जे के पर्चे भेजकर HEC से गैर मुल्की सफ़र की खूब ग्रांट्स ली। यूं करोड़ों अरबों रुपए एक इंतहाई फजूल कार्रवाई में उड़ा दिए गए और कहा यह गया कि तहकीक को प्रवान चढ़ाया जा रहा है। जब HEC से असातिज़ा पैसे और फ़ायद पकड़ चुके तो इनकी इसके खिलाफ मुज़ाहमत की नफ्सियाती कुव्वत बिल्कुल ज़ायल हो गई। अब HEC ने सरी दीवानगी के अंदाज में नित नई चीज़ें जामियात पर थोपना शुरू कर दी। हर बात जो लागू की जाती इसमें अमूमन कोई मंतक न होती, बस अचानक कोई नई फरमाइश सामने आ जाती। अगर फरमाइश नुमा हुक्म पर अमल न हो तो जामियात की ग्रांट बंद कर दी जाती। असातिज़ा के अलल्ले तल्ले इस कदर बढ़ चुके थे कि वो कोई मुज़ाहमत ही नहीं कर सकते थे। उस दौर में MPhil और PhD का ज़मानों से मुरव्विज निज़ाम यानी MPhil लीडिंग टू PhD प्रोग्राम को ख़त्म करने के लिए ज़ोर डाला गया और बिल आखिर ऐसा करवाया ही गया। MPhil या PhD के लिए ETS USA से ग्रेजुएट रिकॉर्ड एग्ज़ाम GRE का एक ख़ास परसेंटाइल लाना लाजिम कर दिया गया। ये अमरीकी सर्टिफिकेशन $100 की अदायगी से होती और अक्सर तलबा व तालिबात इसमें मतलूबा परसेंटाइल ना ला पाते। बार बार $100 की अदायगी भी तलबा पर बहुत भारी पड़ती। फिर HEC ने NTS के ज़रिए GRE नुमा इम्तहान शुरू करवाया। इस इम्तहान की फ़ीस बहुत कम थी, मगर ये कितना मुसन्निद था इसका अंदाज़ा इससे लगाइए कि जिन लोगों का GRE में 15 परसेंटाइल आया था, इनका NTS के GAT में 70 परसेंटाइल बआसानी आ गया। मगर फिर ये टेस्ट भी अचानक ही PhD और MPhil के लिए प्री रिक्विसाइट से हटा दिया गया। कोई मंतक न ये टेस्ट नाफिज करते वक्त दी गई और न ही हटाते वक्त। MPhil और PhD को अलग अलग कर देने वाली HEC ने तहकीकात की इशाअत को भी जामियात में असातिज़ा की तरक्की का जीना बना दिया। इसके बाद से कचरा तहकीकात की एक लामहदूद पैदावार इस मुल्क में शुरू हुई। हर नौ की जालसाजी ने खूब फ़रोग पाया। कोई ऐसी बॉडी मौजूद न थी कि जो इस बात की तहकीक कर सके कि तहकीकात का मेयार क्या है और इस बात को लागू करा सके कि असातिज़ा जबरन तलबा की तहकीकात में आथर न बने। HEC की MPhil और PhD को अलग अलग कर देने से MPhil ग्रेजुएट्स की बेपनाह पैदावार हो गई। वजह यह थी कि MPhil के यूनिट कम कर दिए गए थे और इसके मकाले की जांच मुल्की सतह पर ही होती थी, यानी सुपरवाइज़र के अहबाब ही मुकाले को जांचते और कोई पुराना क्लास फेलो प्रोफेसर ही वाइवा ले लेता और डिग्री मिल जाती। अब जब टोकरे भर भर कर MPhil बरामद हुए तो HEC के समझ न आया कि इनको लीपे या पूते। HEC ने जल्दी से ये कानून लागू कर दिया कि अब जामियात की सतह पर लेक्चरार भी MPhil से कम डिग्री के हामिल भर्ती नहीं होंगे। अजीब बात यह है कि HEC के नाबगे कभी ये समझ नहीं पाए कि तहकीक की काबिलियत अगर हो तो भी इस बात की कोई सनद नहीं कि इसका हामिल अच्छा उस्ताद भी होगा।
جامعات میں اساتذہ کی اولین ذمہ داری پڑھانا ہے، اس کے بعد تحقیق بھی ایک ذمہ داری ہو سکتی ہے، مگر صرف تحقیق کو ہی بھرتی سے لے کر ترقی تک ہر چیز کی بنیاد بنانا کتنی عقل مندی ہے، یہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ پھر تحقیقات کے معیار کی جانچ کا کوئی نظام بھی HEC کے پاس نہیں۔ بات ہوتی ہے تو بمشکل جرنلز کی کیٹیگری کی، تحقیق کے اندر کیا ہے، اس سے دنیا علم کو کیا ملا۔ HEC کی کرامت ہی ہے کہ اس ملک میں اب ایسے بھی کچھ محققین موجود ہیں کہ جن کی 1000 اور 1200 تحقیقات ہیں، مگر انہوں نے علمی دنیا کو کچھ بھی نہیں دیا۔ HEC کی اس پالیسی کا نتیجہ یہ نکلا کہ اچھے اساتذہ جامعات میں کہیں پس پشت چلے گئے اور بھرتی کی تحقیقات کی طویل فہرست اپنی جیب میں لے کر چلنے والے مگر پڑھانے کے فن سے نابلد اساتذہ کہیں آگے نکل گئے۔ HEC نے اساتذہ کی طلباء کے ذریعے ایویلیویشن کے کسی مربوط نظام کو کبھی بننے ہی نہیں دیا، ورنہ اس کے عظیم پروفیسر کی کلائی کھل جاتی۔ HEC نے اپنی پیدائش سے لے کر آج تک ان گنت جامعات قائم کی۔ وہ جامعات کہاں واقع ہیں؟ مثلا HEC کے قیام سے قبل کراچی میں ایک اردو سائنس کالج ہوا کرتا تھا۔ HEC نے اسے جامعہ اردو بنا دیا۔ جامعہ بننے سے اس میں بس یہ ہوا کہ انٹر کی سطح کی تعلیم منقطع ہو گئی اور PhD تک کے پروگرام شروع ہو گئے۔ اس کام سے قبل یا اس کے بعد وہاں کے اساتذہ کی کوئی تربیت نہیں کی گئی۔ آج کے دن تک جامعہ اردو اور ایسی سینکڑوں HEC کی بنائی ہوئی جامعات دراصل اپنی روح میں کالج ہی ہے، بس ان کے نام بدل کر یونیورسٹی رکھ دیے گئے ہیں۔ HEC کے بے تکے فیصلوں اور غیر منطقی اقدامات کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ HEC نے حال ہی میں تمام کالجز سے ملنے والی ڈگریز جیسے BA، BSc، BCom وغیرہ کا نام تبدیل کر دیا، اب وہ گریجویشن نہیں رہی۔ اتنی عجیب بات ہے کہ HEC کے نابغے یہ نہیں سوچ سکے کہ اس ملک میں سرکاری اور نجی شعبے میں آنے والی اکثر نوکریوں میں بیچلر کی ڈگری ہی مانگی جاتی ہے۔ اس ملک میں مقابلے کے امتحانات میں بیٹھنے کے لیے بیچلر ہی شرط ہے۔ یوں اچانک ایک حکم نامے سے BA، BSc اور BCom کو عملاً لنگڑا کر دینے سے ملک کے لاکھوں انسانوں پر کیا اثر پڑ سکتا ہے۔ ساتھ ہی اس حکم نامے میں MPhil اور MS کو ختم کرنے اور 16 سالہ ڈگری کے بعد براہ راست PhD میں داخلہ دینے کا حکم بھی جاری کر دیا گیا۔ یہ پالیسی MPhil اور PhD کے معاملے میں ان تمام پالیسیز سے 360 کے زاویے پر مختلف ہے۔ مزاحیہ بات یہ بھی ہے کہ اگر MPhil ختم کر دی جائے تو HEC کے اس حکم نامے کا مطلب کہ جس کے مطابق جامعات میں لیکچرار بھرتی ہونے کے لیے بھی کم از کم قابلیت MPhil یا MS ہے، کیا اب جامعات میں لیکچرار بھرتی نہیں ہوں گے؟ دوم یہ کہ اگر 16 سالہ ڈگری کے بعد براہ راست داخلہ PhD میں ہوگا تو اس کورس ورک کے یونٹ کا کیا کیا جائے گا جو MPhil میں شامل ہے یا جو PhD کے کورس ورک میں شامل ہے۔ MPhil لیڈنگ ٹو PhD تو HEC پہلے ہی ختم کر چکا۔ کیا یہ سمجھا جائے کہ HEC نے بہت بڑا یو ٹرن لے کر اسے بحال کر دیا۔ اب حکم نامے میں سب سے بڑی بات اور مزاحیہ بات یہ ہے کہ PhD کے 2 ترقی یافتہ ملکوں کے PhD سپروائزر سے ایویلیویشن کی شرط ختم کر دی گئی اور یہ کام اب ہمارے ملک کے پروفیسر ہی کریں گے۔ انا للہ و انا الیہ راجعون، یعنی اب PhD بھی MPhil کی طرح سپروائزر اور اس کے 3 دوستوں کی شرارت بن جائے گا۔ شاید HEC اب اچانک بہت سارے PhD پیدا کر کے یہ ثابت کر دینا چاہتا ہے کہ اس نے پاکستان میں تعلیم کو 4 چاند لگا دیے ہیں، چاہے اس کی اس کوشش سے PhD کا معیار گریجویشن کے برابر ہی رہ جائے، مگر HEC کو کون سمجھا سکتا ہے۔ ناظرین اجازت دیجیے، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے پاکستان پلس کو سبسکرائب کر لیں اور اس ویڈیو کو لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔